बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ अक्सानाज। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। कराची में 3 साला कुलसूम कासिम के साथ ज्यादती की गई और फिर बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। 3 साला बच्ची की बोरी बंद लाश घर के अंदर से मिलती है। इस हवाले से 13 अफराद का DNA भी लिया गया था। पुलिस ने तफ्तीश में एक खौफनाक इंकशाफ किया है कि इस बच्ची को घर के बाहर कत्ल नहीं किया गया और ना ही जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया गया, बल्कि घर के अंदर ही बच्ची के साथ ज्यादती भी की गई और उसे कत्ल भी किया गया। कौन सा कमरा है, घर के किस कमरे में ये खौफनाक वारदात की गई, कौन लोग इसमें मुलविस हैं और इस बच्ची के वालिद का DNA क्यों लिया गया है, क्यों वो भी सैंपल हासिल किए गए हैं और इस हवाले से बच्ची के जो वालिद हैं वो पुलिस पे क्या इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं, ये आज की वीडियो में आपसे शेयर करूंगी। पुलिस ने इस हवाले से जो इंकशाफात किए हैं वो इंतहाई दिल दहला देने वाले हैं। फोरेंसिक टीमें उस कमरे में पहुंची, कमरे के अंदर से बच्ची की कौन सी चीज़ें मिली हैं, कौन से नमूने हासिल किए गए हैं कि जिस पर पुलिस का शक घर के बहुत ही करीबी लोगों पे जा रहा है। और इस बच्ची के साथ किसी एक बंदे ने नहीं बल्कि 2 से 3 अफराद ने ज्यादती की है। इस बात की निशानदेही पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी की गई थी कि बच्ची को मल्टीपल रेप का निशाना बनाया गया है, जिसपे कि बच्ची की तरफ से मज़ाहमत की गई और उस दौरान जो उसकी बॉडी के ऊपर जख्म आए, इस हवाले से भी इस रिपोर्ट के अंदर तफसीलात को मेंशन किया गया था। तो कुलसूम के साथ घर की बलाई मंजिल के कमरे में ये खौफनाक दरिंदगी की गई है, ये इंकशाफ करना है पुलिस की जो तफ्तीशी टीम है उनका। और खून के धब्बे, कुलसूम का जूता और कुलसूम के बाल उस कमरे में से मिले हैं और इसके अलावा फर्श के ऊपर और मुख्तलिफ जगहों पे इस बच्ची का ब्लड भी मिला है, क्योंकि इसी कमरे के अंदर बच्ची को ज्यादती का निशाना भी बनाया गया और उसके बाद इस बच्ची को बेदर्दी से कत्ल कर दिया गया। कराची लांढी हॉस्पिटल चौरंगी मुस्तफ़ा आबाद गली नंबर 4 में ये खौफनाक वाकया कुछ रोज पहले सामने आया था, जिसमें कि 3 साला मासूम कुलसूम कासिम का बेईमाना कत्ल किया गया और इस बच्ची को बोरी में बंद करके घर के अंदर ही रख दिया गया था। और ये मामला इतना सादा मामला नहीं है जितना कि ये शुरू में नजर आ रहा था कि बाहर से किसी ने इस बच्ची को उठाया और उसके बाद ये तमाम दरिंदगी करने के बाद इनके घर के अंदर आराम से ये डेड बॉडी रख दी गई। जब इस बच्ची की वालदा को इन्वेस्टिगेट किया गया है और उनसे पूछा गया है कि वो उस वक़्त कहाँ थी या इतने घंटे वो कहाँ थी, क्योंकि जो बच्ची की वालदा है उसका पुलिस को इन्वेस्टिगेशन में ये बताना है कि बच्ची घर से 12 बजे के करीब गायब होती है, यानी कि बाहर जाती है खेलने के लिए और फिर वो 2 से 3 घंटे गुजरने के बाद बच्ची के बारे में पूछगिछ करती हैं, जो कि बहुत ही मशकूक मामला था। फिर इस हवाले से बच्ची के जो करीबी रिश्तेदार हैं, यानी कि इसके जो चचा हैं इस बच्ची के 3, वो भी इसी घर में रहते हैं, उनसे भी पूछा गया, उनके पास भी कोई मुतमईन करने वाला जवाब नहीं था। बच्ची के वालिद को भी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया गया है और ये जो दोनों मियाँ बीवी हैं, यानी कि 3 साला कुलसूम के जो वालिदैन हैं, इनके बयानात में तजादात की वजह से ही इनको शामिल तफ्तीश भी किया गया। इनसे पूछगिछ करने के बाद वो कमरा ढूंढा गया घर के अंदर जहाँ पे बच्ची के साथ ये सब कुछ किया गया था। वालिदैन से पूछगिछ करने से पहले इस केस के अंदर तकरीबन 15 अफराद का DNA बताया जा रहा है कि उसके नमूने हासिल किए गए थे और फोरेंसिक लेबॉर्ट्री को भिजवाए गए थे। DNA में जो 13 अफराद हैं वो इनके बहुत ही करीबी लोग हैं और 2 अफराद ऐसे हैं जो कि दूर के रिश्तेदार बताए जाते हैं। इस गली के अंदर या इस घर के करीब कहीं भी कोई CCTV कैमरा मौजूद नहीं था, कोई CCTV फुटेज इसकी मौजूद नहीं है। और जब ये केस सामने आया था तो किसी ने भी ये नहीं बताया था, वहाँ के जितने भी अहले इलाका हैं, कि उन्होंने अपनी आंखों से देखा कि इस बच्ची को कोई 12 बजे या जो टाइम इसकी वालदा बताती हैं कि बच्ची घर के बाहर खेलने गई थी, कि उन्होंने इस बच्ची को किसी ने भी बाहर देखा हो खेलते हुए या फिर किसी को अपने साथ बच्ची को किसी ने ले जाते देखा। और इसी तरह जो डेड बॉडी एक आटे की बोरी रखी गई थी उसमें बंद की गई थी, उस बोरी को उस तरफ ले जाते हुए भी किसी ने नहीं देखा। करीबी तमाम दुकानों से पता किया गया
کہ کیا کہیں پہ کوئی بوریاں وغیرہ سیل کی جاتی ہیں تو کسی نے کچھ روز پہلے یہ بوری خریدی ہو، اس حوالے سے بھی کوئی چیز سامنے نہیں آئی تھی۔ سب سے زیادہ حیرانگی کا معاملہ اس میں یہ سامنے آیا تھا کہ یہ جو گھر ہے یہ ایک تنگ سی گلی ہے، اس کے کافی فاصلے کے بعد سامنے یہ گھر کا مین دروازہ ہے، اور دروازہ کھول کر کس میں اتنی ہمت تھی کہ اس نے ڈیڈ باڈی اندر رکھی اور پھر دروازہ بند کر کے وہ چلا گیا۔ تو یہ تمام جو چیزیں تھی مختلف زاویوں کے اوپر اس میں انویسٹیگیشن کی گئی، جتنے بھی لوگوں کے اوپر شک تھا، جن کے ڈی این اے لیے گئے تھے، ان سے باقاعدہ انویسٹیگیشن کی گئی، تو کوئی بھی چیز اس حوالے سے سامنے نہیں آ رہی تھی۔ بار بار پولیس کی طرف سے اس بچی کی والدہ کو پوچھ گچھ کی جا رہی تھی، اس کے والد کو پوچھ گچھ کی جا رہی تھی، وہ اس لیے کہ جتنے بھی لوگوں کو ابھی تک انویسٹیگیشن میں شامل کیا گیا تھا، کہیں سے بھی اس حوالے سے کوئی چیز سامنے نہیں آ رہی تھی کہ بچی گھر سے باہر گئی ہے۔ لہٰذا پولیس نے اس گھر کا دوبارہ سے وزٹ کیا، اور پھر جب سخت سوالات بچی کی والدہ کے ساتھ کیے گئے کہ وہ کتنے بجے کہاں تھی، یہ بچی کس طرح باہر گئی، اور پھر 3 سے 4 گھنٹے کے گیپ کے بعد بچی کے والد کو کس نے بتایا، کیونکہ بچی کے والد جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ انہیں 4 ساڑھے 4 بجے اطلاع دی گئی ہے، اور بچی کے بارے میں جو ایف آئی آر میں درج کروایا گیا ہے، جو ایف آئی آر کا متن ہے، اس کے مطابق یہ بچی 12 بجے لاپتہ ہوتی ہے۔ تو یعنی 4.5 گھنٹے لاپرواہی کی گئی، اور کسی نے اس بچی کے بارے میں پوچھ گچھ نہیں کی، جو کہ انتہائی لاپرواہی والا معاملہ سامنے آ رہا تھا۔ تو بچی کی والدہ کا یہ کہنا ہے کہ 12 بجے کے قریب وہ سو گئی تھی، اور تقریباً وہ 3 سے 4 گھنٹے سوئی، اور جب وہ اٹھتی ہیں تو اس کے بعد بچی گھر میں نہیں ہوتی ہے۔ اس سے پہلے بچی کی والدہ کا یہ کہنا تھا کہ وہ گھر کے کام کاج میں مصروف تھی، بچی گھر سے باہر کھیلنے چلی گئی تھی، لیکن بچی کے باہر جانے کے حوالے سے کوئی بھی شواہد سامنے نہیں آ رہے تھے۔ اور اس حوالے سے جب دونوں میاں بیوی کو اب شامل تفتیش کیا گیا ہے، تو انہی کے گھر کی جو بالائی منزل ہے اس کے ایک کمرے کے اندر سے بچی کا خون آلود جوتا، بچی کے خون آلود کپڑے، اور اسی طرح بچی کے سر کے بال بھی وہاں سے برآمد ہوئے ہیں۔ جب فرانزک ٹیموں کو یہاں پہ بلوایا گیا تو اس کمرے کے اندر بلڈ سٹینز موجود تھے، جنہیں صاف کرنے کی بعد میں کوشش کی گئی تھی، لیکن ظاہر ہے فرانزک والوں کے پاس اس طرح کی مشینری ہوتی ہے کہ جو بلڈ سٹینز ہوتے ہیں جنہیں صاف بھی کر لیا گیا ہوتا ہے، وہ چیزیں بھی وہ دیکھ سکتے ہیں، اور وہاں سے اس طرح کے نمونے حاصل کیے گئے ہیں کہ اس بچی کے ساتھ اسی گھر کی بالائی منزل پر ہوا جو کچھ بھی ہوا، اور اس میں گھر کے بہت ہی قریبی افراد شامل ہیں۔ پولیس کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ انہیں بڑی کامیابی ملی ہے، تقریباً 10 دن کی تفتیش کے بعد وہ یہ کھوج لگانے میں کامیاب ہو سکے ہیں کہ یہ جو بچی ہے کلثوم، یہ گھر سے باہر نہیں گئی، اور گھر کے باہر سے ہی کسی بندے نے اس بچی کو نہیں اٹھایا، کیونکہ اس سارے کیس کے اندر کچھ ایسے افراد کے بھی ڈی این اے لیے گئے تھے جو کہ کرائے کا گھر ہے وہاں قریب ہی، وہاں پہ 2 سے 3 مرد حضرات بتائے جاتے تھے کہ وہ کرائے پہ رہتے تھے، اور انہوں نے شاید اس بچی کو اٹھا لیا ہو، کیونکہ بچی کے جو والد ہیں انہوں نے ان کی نشاندہی کی تھی، تو لہٰذا ان کے ڈی این اے لیے گئے۔ جب ان کو انویسٹیگیٹ کیا گیا تو فی الحال کوئی بھی ایسی چیز پولیس کو تفتیش میں نہیں مل رہی تھی کہ بچی گھر سے باہر گئی ہے۔ جب ان کے گھر کو 2 سے 3 دفعہ وزٹ کیا گیا، چیک کیا گیا، اور والدین کے بیانات لیے گئے، تو دونوں کے بیانات میں تضادات کی وجہ سے ہی گھر کی بالائی منزل کو پھر چیک کیا گیا ہے، یعنی ان کا پورا گھر ہی چیک ہوا، لیکن بالائی منزل کا جو ایک کمرہ ہے وہاں پہ یہ تمام چیزیں ملی ہیں، جو کہ یہ شواہد ہیں، جو ثبوت ہیں، جو اس طرف اشارہ کرتے ہیں کہ بچی کے ساتھ جو کچھ بھی ہوا وہ گھر کے اندر ہوا، اور گھر کے اندر ہی بچی کی ڈیڈ باڈی کو بوری میں پیک کر کے گھر کے دروازے کے یعنی مین گیٹ کے پاس اندر سے ہی رکھا گیا ہے۔ کلثوم کی لاش ایک بوری میں سے ملی تھی، اور جب کلثوم کو دوپہر 12 بجے کے بعد گمشدہ پایا گیا تھا تو مغرب کی نماز کے بعد گھر کے اندر سے مین گیٹ سے ایک بوری باہر لائی گئی، اور بتایا گیا کہ یہ بوری کوئی باہر سے رکھ کے گیا ہے، اور جب اسے کھولا گیا تو اس کے اندر کلثوم کی خون آلود لاش تھی۔ اس بچی کے ساتھ اتنا ظلم کیا گیا کہ جو سرجن ہیں یعنی جو پولیس سرجن ہیں وہ کہتے ہیں کہ یہ جو واقعہ ہے یا اس بچی کے ساتھ جو جنسی زیادتی کی گئی ہے ان کے پورے کریئر میں یہ سب سے ہولناک ترین ان کے لیے یہ کیس ہے جو اس بچی کے ساتھ کیا گیا، یعنی اتنا لرزہ خیز یہ واقعہ ہے، اور چھوٹی بچی کے ساتھ جو ظلم ڈھایا گیا۔
اب وہ گھر کے اندر سے ہی یہ سارا معاملہ کیا گیا ہے۔ اس کے لیے ایک اسپیشل ٹیم تشکیل دی گئی تھی۔ ایس ایس پی انویسٹیگیشن ملیر ماجدہ پروین ہولی پورٹو کے مطابق کراس میچنگ کے لیے ڈی این اے نمونے حاصل کیے گئے ہیں، اور اس میں اب اس بچی کے جو والد ہیں ان کے بھی ڈی این اے حاصل کیے گئے ہیں۔ ڈاکٹر سمیہ سعید پولیس سرجن ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس محلے کے 13 سے 15 افراد ہیں جن کے ڈی این اے سیمپل ابھی تک حاصل کر لیے گئے ہیں، اور اس حوالے سے پولیس کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ اس ایریا میں کوئی سی سی ٹی وی کیمرہ موجود نہیں ہے، کسی شخص کو ادھر آتے کسی نے نہیں دیکھا، جاتے نہیں دیکھا، اور یہ جو گھر ہے یہ گلی میں ہے، تو چونکہ گلی کے سامنے اس کا مین دروازہ ہے، کسی نے اس گلی کے اندر یا باہر آتے ہوئے بھی کسی کو نہیں دیکھا ہے۔ تو 3 افراد کا بتایا جا رہا ہے جو کہ بہت ہی قریبی اس بچی کے رشتہ دار ہیں، جنہوں نے اس بچی کے ساتھ یہ ظلم کیا ہے۔ پولیس کا کہنا ہے کہ وہ جو مجرمان ہیں ان تک پہنچ چکے ہیں، اور اب صرف اور صرف یہ جو ڈی این اے رپورٹس ہیں ان کا انتظار کیا جا رہا ہے، اور اس کے بعد ایک حتمی پریس کانفرنس بھی کی جائے گی۔ اس حوالے سے قائد آباد تھانے میں درج ایف آئی آر کے مطابق کلثوم دوپہر 12 بجے باہر کھیلنے نکلی تھی، اور تفتیش میں اب یہ چیز سامنے آ رہی ہے کہ اگر بچی 12 بجے گئی تھی گھر سے تو 4:30 ساڑھے 5 بجے کے قریب جا کر بچی کو ڈھونڈنا کیوں شروع کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے بچی کے والد نے کچھ چیزیں شیئر کی تھی، وہ کیا کہتے ہیں کہ انہوں نے بچی کو کس طرح ڈھونڈنے کی کوشش کی، وہ میں آپ سے شیئر کرتی ہوں۔ یہ حادثہ درپیش ہے، بچی تقریباً 12 بجے گھر کے پاس ہی ادھر ہی کھیل رہی تھی، تو اس کے بعد گھر میں پتہ چلا کہ بھئی بچی باہر ہے نہیں، تو چھوٹے بھائی وہ ڈھونڈتے رہے، محلے میں رشتہ داروں میں معلومات کیا، وہیں پہ نہیں ملی، پھر مسجدوں میں اعلانات کروائے، وہیں پہ بھی نہیں ملی، ٹھیک ہے، اعلانات کروائے، تو پھر مجھے 4:30 بجے کال آ گئی، گھر سے میں کام پہ گیا ہوا تھا، 5:30 بجے میں واپس آ گیا، تقریباً 1 گھنٹہ سفر کیا میں نے۔ جیسے ہی آیا واپس گھر پہ تو اسپیکر پڑا ہوا تھا گھر پہ، تو وہ میں نے ساتھ میں اٹھا لیا اور موبائل سے ریکارڈ کر کے کنیکٹ کر دیا اور میں نکل پڑا۔ یہ حادثہ درپیش ہے، بچی تقریباً 12 بجے گھر کے پاس۔ جی، تو بچی کے والد جو قاسم ہیں وہ بھی یہی بتا رہے ہیں کہ بچی کو 5:30 بجے کے قریب ڈھونڈنا اس وقت شروع کیا گیا جب یہ آفس سے گھر آتے ہیں، اور گمشدگی 12 بجے ہوتی ہے۔ اس دوران پولیس کو ایک دفعہ بھی کال نہیں کی گئی، اور نہ ہی یہ اطلاعات دی گئی کہ یہاں سے بچی گمشدہ ہے، یا اغوا کے حوالے سے کچھ پولیس کو بتایا گیا ہو۔ تو اپنی مدد آپ کے تحت ان لوگوں نے اعلانات کیے، یہ کہتے ہیں، اور ڈھونڈتے رہے، اور جیسے ہی مغرب کے وقت یہ لوگ اعلانات وغیرہ کر کے آتے ہیں تو وہ بتاتے ہیں جی گھر سے بوری برآمد ہو جاتی ہے، اور بوری کے اندر ڈیڈ باڈی پڑی ہوتی ہے۔ 24 جون کو اس واقعے کا مقدمہ تھانہ قائد آباد میں کلثوم کے جو والد ہیں قاسم، ان کی مدیت میں درج کیا گیا تھا، اور انہوں نے جو تمام ڈیٹیل بتائی تھی، جو تفصیلات بتائی تھی، اس کے مطابق پولیس کو بہت ساری ایسی چیزیں مشکوک لگ رہی تھی کہ جیسے یہ وقوع جو ہے یہ گھر کے باہر کے لوگوں نے نہیں کیا، بلکہ گھر کے اندر سے ہی یہ تمام چیزیں کی گئی ہیں۔ یہ جو بچی کے والد ہیں قاسم، ان کے 3 بھائی وہ بھی اسی گھر میں رہائش پذیر ہیں، اور یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بتاتے ہیں کہ انہوں نے بچی کو 3 بجے کے بعد ڈھونڈنا شروع کیا۔ اگر 12 بجے بچی غائب تھی تو اس کی والدہ نے اس وقت شور کیوں نہیں مچایا، یا اپنے شوہر کو کال کیوں نہیں کی، ان کے بھی مختلف بیانات اس حوالے سے سامنے آئے، اور جب بچی کی والدہ کو 2 سے 3 دفعہ انویسٹیگیٹ کیا گیا تو پولیس کا بتانا ہے کہ ان کے بیانات میں کافی زیادہ تضادات پائے گئے تھے، اور پھر یہ پوچھ گچھ ان لوگوں سے کی گئی ہے، یعنی ان کے فیملی کے لوگوں سے، اور وہ کمرہ گھر کے اندر بلائی منزل پہ ہے جہاں سے یہ تمام بچی کی چیزیں ملی ہیں، اور جہاں سے بلڈ سٹینز بھی مل رہے ہیں، کچھ نمونے بھی حاصل کیے گئے، اور پولیس کا یہ کہنا ہے کہ وہ قاتل کے بہت ہی قریب پہنچ چکے ہیں، اور یہ 1 نہیں 2 نہیں بلکہ 3 کے قریب بتائے جا رہے ہیں کہ یہ لوگ ہیں جنہوں نے اس بچی کے ساتھ یہ درندگی کی ہے۔ تقریباً 10 روزہ اس کی تفتیش ہوئی ہے۔ پولیس کا کہنا ہے ہمیں شواہد گھر کے کمرے میں سے ملے ہیں، اور جتنے لوگوں کو باہر سے ہم نے انویسٹیگیٹ کیا، کسی سے ہمیں کسی طرح کا کوئی کلیو نہیں ملا اس کیس کے حوالے سے۔ زیادتی اور قتل کیس میں اہم پیش رفت تب ہوتی ہے جب کلثوم کی والدہ سے سخت سوالات کیے گئے، بچی گھر سے باہر کب گئی تھی اور ماں کہاں تھی، تو ماں نے اس حوالے سے اپنے بیانات میں کافی زیادہ تضاد
पुलिस को बताया है। कुलसूम की वालदा के बदलते हुए बयानात की रोशनी में दोनों मियाँ बीवी को अब बाकायदा तफ्तीश में शामिल किया गया है। तफ्तीशी हुकाम का कहना है कि इब्तदाई शवाहिद से इंकशाफ हुआ है कि कुलसूम को घर के अंदर बलाई मंजिल पर एक कमरा है जहां पे ज्यादती का निशाना बनाया गया और कमरे में ही उसे कत्ल कर दिया गया। वहीं पे इसकी डेड बॉडी को आटे की बोरी में पैक किया गया है और फिर सीढ़ियों के ज़रिए नीचे लाया गया और दरवाजे के पास रख दिया गया, यानी घर के अंदर की साइड पे जो मेन गेट है वहाँ पे रख दिया गया। तो तफ्तीशी अफसर का कहना है कि घर की जो बलाई मंजिल है इसमें से जो चीज़ें मिली हैं इस बच्ची की, उसमें बच्ची की चप्पल है जो कि खून आलूद है और बच्ची के कपड़े हैं। इसके साथ साथ खून के धब्बे और अहम शवाहद पे कुछ ऐसी चीज़ें मिली हैं जहां से शवाहद मिल रहे हैं कि ये तमाम वारदात इस कमरे में की गई है। पुलिस का कहना है कि फ्रांसिक टीमों ने इस कमरे का 2 दफ़ा दौरा किया है और यहाँ से तमाम शवाहिद जो हैं वो इकट्ठे किए गए हैं। पुलिस का कहना है कि अहम शवाहिद हासिल होने के बाद बच्ची के जो वालिद हैं उनका भी DNA हासिल किया गया है। DNA सैंपल लेने के बाद वो भी फ्रेंसिक लेबॉर्ट्री में भिजवा दिया गया है। चूँकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में इस चीज़ की तस्दीक हो चुकी है कि बच्ची के साथ मल्टीपल रेप किया गया है, तो लिहाजा ये जो कुछ भी किया गया है पुलिस का कहना है कि घर के अंदर से बहुत करीबी लोग इसमें शामिल हैं। तो 15 अफराद का ऑलमोस्ट DNA पहले हासिल किया गया था, अब इस बच्ची के वालिद का DNA भी लिया गया है। तो तफ्तीश का दायरा कार जो करीबी रिश्तेदार हैं उन तक बढ़ा दिया गया है और कमरे के अंदर के शवाहिद ने ये खौफनाक इंकशाफ किया है कि बच्ची घर से बाहर गई ही नहीं थी, यानी उस रोज़ जिस दिन ये सब कुछ हुआ है बच्ची घर से बाहर गई ही नहीं है। इसीलिए जितने भी वहाँ करीबी लोग हैं उनका यही पहले दिन से कहना है कि उन्होंने बच्ची को बाहर उस रोज़ देखा ही नहीं था। और फिर इतने घंटे बच्ची की वालदा कैसे लापरवाह रही इस चीज़ से, यानी 4.5-5 घंटे बच्ची को ढूंढने की कोशिश नहीं की गई, पुलिस को इतला नहीं की गई। इसी के ऊपर तहकीकात के ज़रिए इस कमरे तक पहुंचा गया है जहां पे ये सब कुछ हुआ है। पुलिस का कहना है कि हतमी जो डिसीजन है वो फ्रांसिक लेबॉर्ट्री की यानी जो DNA रिपोर्ट्स हैं बिलखुसूस उनके आने के बाद किया जाएगा और बहुत ही करीबी लोग हैं जिन्होंने ये खौफनाक वारदात की है। अब ये तो वो मौक़िफ़ है जो पुलिस की तरफ से सामने आ रहा है कि इन्वेस्टिगेशन में ये चीज़ वाज़िया हो गई है कि घर के अंदर से ही कातिल है, घर के अंदर से ही वो दरिंदे हैं जिन्होंने बच्ची के साथ जिनसी ज़्यादती भी की और बाद में उसका गला काट दिया। इस हवाले से जो बच्ची के वालिद हैं वो कहते हैं कि मेरी बेटी की बोरीबंद लाश घर के अंदर से मिली थी और मैंने कायदाबाद थाना में इसका मुकदमा भी दर्ज करवाया। उनका ये कहना है कि मेरी बच्ची चूँकि लापता हो गई थी, मैंने इसकी FIR रात के वक्त जाके दर्ज करवाई क्योंकि दिन के टाइम मेरी बीवी जो है वो मुझे नहीं बता सकी टाइमली कि ऐसा कोई मामला हुआ है। वो यही समझती रही कि बच्ची बाहर खेलने के लिए गई है और ख़ुद ही आ जाएगी। हालांकि ये 3 साल की 2.5-3 साल की बच्ची बताई जाती है। इतनी लापरवाही इस बच्ची के लिए क्यों की गई कि बच्ची खुद ही खेल के आ जाएगी, ये भी एक बहुत बड़ा सवाल है। अब इस बच्ची के वालिद जो कासिम है वो कहते हैं कि मेरी मुद्दत में इसका मुकदमा भी दर्ज किया गया है और पुलिस केस की तहकीकात ठीक तरह नहीं कर रही। कासिम का ये कहना है कि पुलिस बाहर के लोगों को इन्वेस्टिगेट करने की बजाय या जिन लोगों की निशानदेही मैंने की थी कि इनको इंटेरोगेट किया जाए, इनकी तफ्तीश की जाए और इनसे उगलवाया जाए कि इन्होंने ये तमाम दरिंदगी मेरी बच्ची के साथ की है। उनका ये कहना है कि उल्टा पुलिस वाले जो हैं वो तहकीकात बाहर के लोगों से करने की बजाय मुद्दई और जो बाकी मेरे करीबी लोग हैं यानी मेरे भाई हैं उन्हीं के ऊपर तहकीकात कर रहे हैं। पुलिस हमें हरासा कर रही है। उनका कहना है कि 15 से ज़ायद अफराद के DNA नमूने लिए गए हैं और 12 से ज़ायद जो DNA हैं वो ऑलमोस्ट मेरे घर के लोगों के लिए गए हैं। चूँकि अब इनका भी DNA इसमें ले लिया गया है सैंपल, तो वो कहते हैं कि मुद्दई मुकदमा और अहले खाना जो हैं उनको बहुत ज़्यादा पुलिस की तरफ से हरासा किया जा रहा है। उन्हीं को बार बार पूछगिछ की जा रही है। घर के पुलिस की तरफ से चक्कर लगाए गए, पुलिस हमारा एक एक घर का कोना छान रही है और अब पुलिस हमें हरासा कर रही है कि घर के अंदर इस कमरे में ये काम हुआ है और यहीं से पुलिस का कहना है कि आपके घर में से ही वो लोग हैं जिन्होंने ये सब कुछ किया है। बच्ची के वालिद का कहना है कि मेरी तरफ से निशानदेही के बावजूद जो मशकूक अफराद से उनसे तहकीकात नहीं की गई,
ना ही उनके डीएनए लिए गए हैं, बल्कि पुलिस ने, मैं चूंकि मुद्दई मुकदमा हूं तो मेरे ऊपर पुलिस दबाव डाल रही है कि मैं अपने बयानात बदल लूं। तो ये है वकील हैं इनके, उनकी तरफ से ये इल्ज़ाम आयद किया गया है पुलिस के ऊपर जो इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। जो एक इसके हवाले से टीम भी तश्कील दी गई थी जो उस कमरे तक पहुंचे हैं कि बलाई मंजिल पे इस घर के अंदर सब कुछ हुआ और बच्ची बाहर उस रोज़ नहीं गई। अब इसमें इस बच्ची के चचा, इसके वालिद और कौन लोग शामिल हैं, इसके लिए पुलिस का कहना है कि हमने जितने डीएनए सैंपल्स भेजने थे वो तमाम भेज दिए हैं, लेकिन पुलिस की तरफ से एक इस हवाले से जो खौफनाक इंकशाफ किया गया है वो ये है कि घर के अंदर ही सब कुछ हुआ और घर के अंदर ही वो करने वाले लोग हैं, दरिंदे हैं और वो बहुत ही करीबी हैं। तो पुलिस का कहना है कि जैसे ही इसकी डीएनए रिपोर्ट्स आएंगी, बाहर से हमने सैंपल इसलिए नहीं लिए कि कातिल अंदर ही मौजूद है और इस घर के अंदर के लोग इसमें मुलविस हैं। तो ये इंतहाई खौफनाक बात है जो उस बच्ची के साथ बर्बरियत ढाई गई, जो जुल्म किया गया वो घर के अपने ही लोगों ने किया है, ये पुलिस की तरफ से दावा किया जा रहा है। तो अभी इसकी डीएनए रिपोर्ट कुछ दिनों में आ जाएगी। तो ये जो घर के अंदर के कुछ लोग हैं उनके बारे में पुलिस की निशानदेही करना है कि 3 ऐसे अफराद हैं जिन्होंने ये सब कुछ इस बच्ची के साथ किया है। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ आपको मिलती रहें।